काज़ी फ़ाइज़ ईसा का ज़मीर जागा है, थोड़ा-सा जाग गया, ज़्यादा नहीं, अभी और जागना है क्योंकि ये जो ज़मीर की ख़लिश है, ये और जो ज़ुल्म किया हो वो इंसान को सोने नहीं देती। और ख़ास तौर पे अगर कोई जज के मनसब फ़ाइज़ है या फिर कोई जर्नैल है या फिर कोई जर्नलिस्ट है, वो जो जिसको अल्लाह ताला ने अथॉरिटी दी है और वो अगर कोई गलत काम करे और उस गलत काम के नतीजे में लोगों पे ज़ुल्म हो, तो उसका ज़मीर जो है किसी न किसी वक़्त ज़रूर जागता है, क्योंकि उसकी वजह है कि बाहर की दुनिया बड़ी बदल चुकी है। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा का भी ज़मीर आज थोड़ा-सा जागा है, उसके बारे में भी आपको बताएँगे, लेकिन स्टार्ट लेंगे अलीमा ख़ान साहिबा के साथ, क्योंकि उन्होंने आज कुछ गुफ्तगू की है और उन्होंने बहुत सारी बातें डिस्क्लोज़ की हैं। उन्होंने कहा कि हमें ऑफ़र की है कि आप मुलाकात कर लें और इमरान खान के साथ किसी एक बहन की मुलाकात, लेकिन उस मुलाकात के पीछे कहते क्या हैं, ये सारी गुफ्तगू मैं आपको जो सुनाऊँगा, ये आपको टेलीविज़न चैनल्स पे नहीं मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे टोटली तौर पर बैन है, आप कोई खबर दे नहीं सकते। सुनाइएगा जी ज़रा पहली गुफ्तगू अलीमा खान साहिबा की। वाले से आप क्यों इस वाले से क्योंकि परेशान हैं कि उनकी मुलाकात नहीं होनी चाहिए नहीं, अकेले में? इस बारी हमें पता चल गया कि क्यों करवा रहे हैं। इस बारी हमें इत्तला पहले मिल गई थी कि इनका इरादा ये है अंदर जाके कोई बात बाहर होगी, उसके बाद इमरान खान को 6 महीने के लिए दोबारा बंद कर रहे हैं। हमें उसकी ज्यादा फिक्र है। जब उस्मा खान ने बाहर आके बात की थी, क्या हुआ है उसके बाद? 6 महीने बंद हो गए ना। इमरान खान बंद हो गए 6 महीने कि नहीं, आप बताएं। अब क्या इन्होंने कहा जी, इनका काम नहीं बनता था बाहर आके बात करना, आसिम मुनीर के ऊपर बात कर दी थी। अब क्या चाहते हैं ये कि इमरान खान की बात या मेरी बहन आके ना करें बाहर? आप बताएं क्या करें? करें करनी चाहिए। उसके बाद हम क्या चाहते हैं कि 6 महीने के लिए इमरान खान फिर कैद तनाई में डाल दिए जाएं। इसलिए हम चाह रहे हैं कि उनकी इलाज कराया जाए और हम बहाना नहीं बनेंगे उनका। ये मेरी बहन नहीं कह रही है, हम सारों का इकट्ठा फैसला करता मैं से रिस्पॉन्स पर्सन हूँ। हम चाहते हैं कि उनकी सारी चीजें बहाल की जाए और पीटीआई वाले भी यही डिमांड करें और लॉयर्स भी यही डिमांड करें कि इमरान खान की सारी लीगल और लॉफुल राइट्स बहाल किए जाए। और जो इमरान खान को 6 महीने पहले मसला था वो कैद तन्हाई का था, और कैद तन्हाई खत्म तब होती है जब उनकी मुलाकातें बहाल होंगी, उनकी किताबें बहाल होंगी और उनकी टीवी बहाल होना चाहिए और उनकी बच्चों से बात कराई जानी चाहिए। तो आज की हेयरिंग कब तक मुलतवी हुई है? जेल में लाहिमुल के हवाले से बात की थी कि अब हम लाहिमुल देंगे। तो ये अलीमा खान बता रही हैं कि हम कोई भीख नहीं मांग रहे, कि जनाब आप एक बहन को कहते हैं कि मुलाकात कर लें और उस मुलाकात के बाद क्या किया जाएगा, उस मुलाकात के बाद फिर पाबंदी लगा दी जाएगी, क्योंकि ये कहते हैं कि आप जनरल आसिम मुनीर के बारे में आके बाहर कोई बात ना करें और उनके बारे में आपने कोई बात नहीं करनी। और ज़ाहिर है जो बंदा कर रहा है, जिसकी कैद में है ये सब कुछ और जिसकी कैद में है मुल्क इस वक़्त पाकिस्तान हमारा, तो उसके बारे में बात क्यों ना की जाए। और सब जानते हैं पत्ता-पत्ता, बूटा-बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने है, तो फिर ये सब कुछ क्यों ना किया जाए। तो अगले शॉट पर जाने से पहले आपको ज़रा हमारे एक बहुत ही अच्छे हैं व्यूअर हैं और उनकी ड्यूटी लगाई हुई है कि वो मेरा व्लॉग सुनेंगे और व्लॉग सुन के और वहाँ पे उल्टी-सीधी बातें करेंगे। और चूँकि उनकी तरबियत ही ऐसी है और मैं उनको ये नहीं कहता कि उनके माँ-बाप ने उनकी तरबियत की है, क्योंकि माँ-बाप तो सब अच्छे ही होते हैं और अलबत्ता औलाद नाहिंजार निकल आए तो फिर माँ-बाप को भी के लिए भी मसला बनती है। इसी तरह का एक नाहिंजार बच्चा जो है वो इस वक़्त देख रहा है और वो अपने नाम से भी नहीं है, गुमनाम है। और गुमनाम पता है आप लोग कौन होते हैं गुमनाम अकाउंट? गुमनाम अकाउंट उनके होते हैं जो वहाँ से हिदायत लेते हैं, जो उनके पेरोल पे होते हैं। तो उनका काम होता है कि वो आके गालम-गलौच करें। तो वो इस वक़्त वो गालम-गलौच भी कर रहे हैं और कर रहे हैं तो उनको करने दें, क्योंकि इनकी तरबियत ही ऐसी है और इनको पैसे ही इस बात के मिलते हैं कि आप पैसे लें और गालियाँ दें। तो आप भाई जो हैं ये है RRR, आप मुन्ने भाई लगे रहो और इसलिए कि आपका काम ही ये है, आपको ये ड्यूटी सौंपी गई है तो इसलिए आप करें। लेकिन अच्छी बात ये है, आप ये देखें कि हमें सुनते हैं और हम जो बोलते हैं, हम जो बताते हैं, इसका मतलब है इनको बहुत ज़्यादा उसका वो तकलीफ़ होती है कि सच क्यों आ रहा है, अच्छी खबरें क्यों आ रही हैं और सही बात क्यों बाहर बताई जा रही है, क्योंकि हमने तो सारा मीडिया कंट्रोल कर लिया है। लेकिन बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। आप ज़रा जारी रखें जी आप अपनी गुफ्तगू।
اپنے گفتگو اور یہ جو آپ کی ڈیوٹی دی ہوئی ہے اس کو جاری رکھیں. تو آگے دیکھتے ہیں جی کہ عمران خان. اگلی خبر ہے علیمہ خان صاحبہ کو جی اگلا سنوائیں گفتگو, کیونکہ ہم نے آج ساری گفتگو. اچھا میڈم, آپ کی گرفتاری کی بھی خبریں آ رہی ہیں اور کافی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مذاکرات کے راستے میں بھی آپ ہی حائل ہیں, تو کیا آپ کی مذاکرات کہیں نہ کہیں چل رہی ہے کہ ایک بہن کی ملاقات کروا دیں؟ بڑا کلیئرلی سن لیں, اگر آپ آج تک عمران خان کو نہیں پہچان سکے تو یہ جو ان کے سہولت کار ہوں گے ایجنسیوں کے, وہ ان کو کہتے ہوں گے اس کو راستے سے ہٹاؤ, پھر نہیں ہونا, ڈال دو جیل میں, ہمیں ڈال دو, کیا فرق پڑتا ہے. عمران خان ڈیل کر چکا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ڈیل کر چکا ہے. جب آپ کی اللہ تعالیٰ سے ڈیل ہوتی ہے, آپ جب نماز پڑھتے ہیں آپ کس سے ڈیل کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے. آپ اللہ کو مانگتے ہیں کچھ, ڈیل کرتے ہیں, میں نماز بھی پڑھوں گا, میں صدقہ بھی دوں گا, میں زکوٰۃ بھی دوں گا, ڈیل کر رہے ہیں کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے. جو انسان اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے وہ ان یزیدوں سے مانگے گا. وہ 20 دفعہ کہہ چکا ہے عمران خان, میں یزید کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا, وہ جھوٹ نہیں بول رہا, وہ اللہ سے ڈیل کر چکے ہیں. تو اس لیے آپ جو مرضی کر لیں. تو وہ کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ سے جو مانگتا ہے تو وہ یزید سے کیا مانگے گا اور یزید کے سامنے سر کیا جھکائے گا. تو جو یہ سمجھتے تھے لوگ کہ عمران خان کو ارریلیونٹ کر دیا, عمران خان کو بند کر دیا, عمران خان کو جیل میں ڈال دیا اور بس ہم اب وکٹری سٹینڈ پہ ہیں, تو ابھی یہ 5واں سال ہو گیا ہے رجیم چینج آپریشن کو اور 3 سال مکمل ہونے ہیں عمران خان کو, اور تمام کے تمام رہنماؤں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. خواتین تک کو نہیں بخشا ان وقت کے یزیدوں نے, اور خاص طور پہ خواتین, اس میں ایمان مزاری ہیں, صنم بلوچ ہیں, فلق ہیں, اور اس کے بعد ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں, عالیہ حمزہ ہیں, مہرنگ بلوچ ہیں. تو یہ ساری کی ساری خواتین جو ہیں ان کو جیلوں میں ایمان مزاری ہیں. تو ان کا, اس رجیم کا, اس وقت یزید جو وقت کا یزید ہے, اس کی خواتین, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ ٹارگٹ ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے. بشرا بی بی کو آپ دیکھ لیں کہ ان بیچاروں کو ایک تو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, پھر ان پہ جیلوں میں ظلم کیا جا رہا ہے جو آلریڈی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے جو جنگی قیدی, جو دشمن کفار کے جو قیدی پکڑے تھے, اور ان کے ساتھ بھی بہترین سلوک کیا تھا قیدیوں کے ساتھ. تو اس لیے یہ صرف انہوں نے لبادہ اٹھا ہوا ہے. آگے بڑھتے ہیں جی علیمہ خان صاحبہ کو, اگر نیکسٹ شارٹ سنوائیے گا جی جو آج انہوں نے فرمایا ہے. ہمیں تبھی پتہ چل گیا تھا کہ محسن نقوی کی ارجنسی کیا ہے کہ جیل کو آپ درخواست بھیج دیں. اب محسن نقوی نے وہ بھی ڈراپ کر دیا ہے, وہ تیار ہے نورین نیازی کو اندر بھیجنے کے لیے. کس لیے؟ تاکہ اس کے پیچھے اپنا کوئی بندہ بھیج سکے. ان کا ارادہ یہ ہے کہ بہن کو ہماری کو اندر جب جائیں گی, کوئی نہ کوئی تو 2 باتیں آگے باہر کریں گے عمران خان کی. وہ جیسے ہی کریں گی, انہوں نے پلان کیا ہوا ہے, اس کے بعد اگلے 6 مہینے کے لیے عمران خان کو مکمل قید تنہائی میں دوبارہ ڈال دیا جائے گا. وہ صرف سہولت کاری ہو رہی ہے, کسی کے ایجنسی کا بندہ اپنا بھیج دیں. محسن نقوی کس کو سہولت کاری کر رہا ہے آپ کو ساروں کو پتہ ہے. اس لیے ہمیں فکر ہے کہ یہ عمران خان کو فالس فلیگ کر کے دوبارہ اگلے 6 مہینے کے لیے ہماری فیملی کو بہانہ بنا کے کہ آپ نے باہر آ کے بات کی, ہم بند کر دیں گے. اس لیے یہ بڑا کلیئر ہو جائے, ہم عمران خان کا یہ نہیں قبول کرتے, ان کی آئسولیشن. ان عدالتوں نے نہیں انصاف دینا. ہم تنگ آ گئے اس ٹرک کی بتی کے پیچھے. ہم 3 سال سے ان عدالتوں میں آ رہے ہیں, ان کی شکلیں میں بتا رہی ہوں کیا کہہ رہے ہیں. جو ان کو آرڈر آئے گا, قاضی فائز عیسیٰ نے آج کنفرم کر دیا, جو ان کو آرڈر آتا ہے وہ یہ کریں گے. تو ان سے کیا انصاف کی امید رکھنا. سب سے پہلے ہم پریشر ڈالیں گے, ہم پریشر کریٹ کریں گے. تو انہوں نے کہا بڑا سیدھا بتایا گیا جی, ایک ملاقات کروا دیں اور ایک ملاقات کے بعد پھر بند کر دیں گے اور 6 مہینے کے لیے پھر قید تنہائی میں ڈال دیں گے. ہمیں یہ آفر قبول نہیں ہے, اور ہم عمران خان کی مکمل رہائی اور ان کی جو مکمل سہولتیں ہیں ان کی بحالی چاہتے ہیں, اور اس بارے میں ہم سب متفق ہیں. اور یہ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ آفر کی گئی تھی. میں بتا رہا ہوں کہ بار بار ہر روز ایک نئی آفر کی جاتی ہے, ہر روز نئی منت سماجت کی جاتی ہے. جس عمران خان کو یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے
اور ہم چٹکی بجاتے ہی اس کا مسئلہ حل کر دیں گے اور اس کو ارریلیونٹ کر دیں گے، وہ آج بھی نہیں ڈیل کر رہا اور اس کو ڈیل آفر کی جاتی ہیں۔ نیکسٹ سنوائیے گا جی۔ سوشل میڈیا والے اپنی کہانیاں جب آپ ڈالو گے غور سے سن لینا، ہمارا درد پہلے پہچانو۔ آپ کے گھر میں آپ کی والدہ، آپ کے بھائی جب بیمار ہوتے ہیں، آپ مجھے بتاؤ سب سے پہلے آپ کی ترجیح کیا ہوئے گی؟ اس کو بہتر سے بہتر ہسپتال میں فوراً علاج کروایا جائے۔ آپ نہیں کریں گے؟ آج آپ کو وہ درد نہیں ہے ہمارے بھائی کے لیے، آپ وہ درد نہیں کھا رہے کہ سب سے پہلے عمران خان کا علاج کروائیں ہم ہسپتال میں۔ ہم نے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں فروری سے کہ عمران خان کا حق بنتا ہے کہ ان کا علاج کروایا جائے ہماری فیملی کی اور لائرز کی موجودگی میں۔ آپ یہ ایجنسیوں کی چیزوں میں ڈسٹریکٹ نہ ہو، میں آپ سے اپیل کرتی ہوں۔ عمران خان کے ساتھ زیادتی نہ کریں، آپ اس چیز پہ قائم رہیں کہ عمران خان کا علاج ہونا چاہیے۔ ایک دوسرا، عمران خان کے سارے حقوق بحال کیے جائیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ ہم خوشخبری منائیں کہ ایک بہن کو اجازت دے دی جا رہی ہے، ہم آپ کو اس کا بھی ذرا سمجھا دیتے ہیں۔ ہمیں تبھی پتہ چل گیا تھا کہ محسن نقوی کی ایجنسی، تو ہمیں تبھی پتہ چل گیا تھا کہ محسن نقوی کی ایجنسی کیا ہے۔ اب آگے وہ بتا بھی رہی ہیں، نیکسٹ سنوائیے گا جی ذرا۔ اطلاع مل چکی تھی پہلے سے کہ آپ لوگوں تک تو بعد میں بات پہنچی ہے۔ ہمیں تو یہ بیرسٹر گوہر نے 26 نمبر چمگی پہ جب روکا تھا، تب ان کو وہ محسن نقوی کہہ رہا تھا کہ نورین نیازی کو کہیں کہ ایک درخواست سپرنٹینڈنٹ جیل کو ڈال دیں تاکہ جو تو بابر امان نے بڑا اچھا میڈیا کو اس دن سمجھایا۔ اس نے کہا دیکھیں جو ایک یہ سپرنٹینڈنٹ جیل ہے، یہ ملازم ہے جیل میں، لیکن جو اس کے سربراہ ہے جیل کا، جنہوں نے سزا دے کر بھیجا عمران خان کو، وہ تو ہائی کورٹ ہے۔ ہائی کورٹ نے 6 لوگوں کی، بلکہ ریسٹرکشن ہونی نہیں چاہیے، اس ہائی کورٹ نے تو ریسٹرکشن ڈال دی، 6 لوگ فیملی کے، 6 وکلا اور 6 دوست مل سکتے ہیں عمران خان کو۔ عمران خان کو کتابیں ہر قیدی کو جیل میں ملتی ہیں، عمران خان اپنے بچوں سے بات کر سکتے ہیں۔ 18 لوگ ہفتے میں عمران خان کو مل سکتے ہیں جیل کے اندر۔ ہم نے اس بات کو یہاں پہ لے آئے ہیں، اور سب سے اہم چیز ہماری لیے، ہماری فیملی کے لیے۔ مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کا کیا خیال ہے، سوشل میڈیا والے اپنی کہانیاں جب آپ ڈالو گے غور سے سن لینا، ہمارا درد پہلے پہچانو۔ تو انہوں نے ساری کہانی بیان کر دی کہ کیا محسن نقوی پیغام لے کے آئے تھے۔ تو یہ سلسلہ چل رہا ہے، منت سماجت کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اصل بات ہے کہ عمران خان نہیں مان رہا اور وہ آپ کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے، اسی لیے اس کی آواز بند کر دی، اس کی تصویر غائب کر دی، اس کی خبر غائب کر دی، اس کو جیل میں بند کر کے بھی یہ خوفزدہ ہیں۔ اور وہاں پہ بھی ہفتے میں ایک جو ملاقات ہوتی تھی، وہ ملاقات بھی ان سے ہضم نہیں ہو رہی تھی، اور اب بھی کہا جاتا ہے کہ ہم ملاقات تو کروا دیں گے، لیکن برائے مہربانی ان کا ایک جملہ بھی آپ نے باہر آ کے نہیں بتانا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ کیا کہے گا، اور وہ جب کہے گا تو پھر ساری دنیا میں اس کا ایک جملہ گھومے گا، اور یہ جتنے بھی پے رول پہ اس وقت آپ لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں اور جو پے رول پہ اپنے گمنام لوگ ہیں، ان کی پھر کسی نے نہیں سنی، کیونکہ 100 ارب روپیہ آپ فائر وال پہ خرچ کر چکے ہیں، صرف اس لیے کہ سچ کو چھپایا جا سکے۔ نیکسٹ سنوائیے گا جی۔ جہاں تک بات آتی ہے، ابھی بات کر رہے تھے کہ عدالت میں بھی بات ہوئی، عمران خان کے ساتھ جب ہمارے لائرز وہاں کھڑے کہہ رہے تھے، اور وہاں پہ منتیں کرنی پڑ رہی تھی جج کی کہ ایک دفعہ عمران خان سے ملاقات کروا دیں لائرز کی۔ ہم کیوں منتیں کر رہے ہیں اس جج کی؟ ہم کیوں منتیں کر رہے ہیں؟ ہم ایک ملاقات کے لیے نہیں منتیں کریں گے، ہم عمران خان کے سارے حقوق کی بحالی کے لیے کریں گے۔ ہمیں اطلاع مل چکی تھی پہلے سے کہ آپ لوگوں تک تو بعد میں بات پہنچی ہے۔ ہمیں تو یہ بیرسٹر گوہر نے 26 نمبر چمگی پہ جب روکا تھا، تب ان کو وہ محسن نقوی کہہ رہا تھا۔ یہ ہے جناب معاملہ، محسن نقوی صاحب پیچھے تھے اور بتا رہے تھے کہ آپ یہ کام کر دیں، آپ ایک چھوٹی سی اپلیکیشن دے دیں، ہم آپ کو ملاقات کروا دیتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہی ہے کہ خوف ہے۔
अब आते हैं एक और खौफ की तरफ, ये तो है इमरान खान। दूसरी फिस्तायत चल रही है कश्मीर में। कश्मीर में भी वही हरकत जो 26 नवंबर को इस्लामाबाद में की गई और जो मुरीदके में की गई, जो 9 मई को की गई, जो गिलगित बल्तिस्तान स्कर्दू में की गई और जो लाहौर और कराची में की गई, एक ही है कि गोली मार दो, गोली चला दो, गोली मार दो, आवाज़ दबा दो। ये सारा काम, अब वही काम कश्मीर जो पाकिस्तान की शहरग है, मैं आपको पूरे वसूख से कहता हूँ कि ये कश्मीर में सारे के सारे ये डूब जाएंगे, वादी दरिया नीलम में ये सारे के सारे डूबेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की शहरग है कश्मीर। और अब ये कश्मीर शहरग को काटने के चक्कर में है। और सूरत हाल ये है कि आज अपोजिशन जमातें जो हैं, मुत्तहिदा अपोजिशन, जिसमें सारे के सारे हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, महमूद खान अचकजई साहब थे, राजा नासिर अब्बास साहब थे, जो अपोजिशन रहनुमा हैं, उन्होंने आज कश्मीर रावलाकोट जाने की कोशिश की कि जाते हैं, हम उनसे बात भी करते हैं और उनके साथ इजहार यकजहती भी करते हैं और सूरत हाल को मामूल पर लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज उनको नहीं जाने दिया गया, आज रोक दिया गया। और कल तक ये खबर BBC की खबर की तरदीद कर रहे थे, तो आज उस खबर की तस्दीक हो गई कि कश्मीर इस वक्त इन्होंने काटा हुआ है, पूरे पाकिस्तान से कश्मीर को अलग थलग और उसका घेराव किया हुआ है। और उसके नतीजे में क्योंकि महमूद खान अचकजई साहब हैं, शाहिद खाकान अब्बासी हैं, राजा नासिर अब्बास हैं, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब हैं, अगर ये सब के सब बाकी रहनुमा नज़र आ रहे हैं, अगर ये कश्मीर जाते और जाके बात करते, वहाँ से असल खबर आनी थी और असल खबर उन्होंने बताना था। आज उनको भी नहीं जाने दिया गया और इस्लामाबाद पुलिस ने रोक दिया और आज इन रहनुमाओं ने वहाँ पे धरना दिया। और ये क्यों रोका गया? इसलिए कि सच बाहर ना आए। ये ना बलूचिस्तान में ये जुल्म कर चुके हैं, पंजाब में ये कर चुके हैं, आज़ाद कश्मीर में अब ये कर रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान में ये कर चुके हैं। ये सारा कुछ करने के बाद आज ये है। ज़रा गुफ्तगू अगर सुनवा दें जो राजा नासिर अब्बास साहब पुलिस अफसरान से और उनको याद दिला रहे थे, ज़रा सुनिए। 50,000 लेते हैं एक आदमी, कोई पूछने वाला नहीं है। हमसे ले लें, एक लाख ले लें, लाख लेने, अगर गाड़ी ले पैसे देंगे सुन लेंगे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जा रहे हैं। बेचारे इनका देखे, ये हमारे भाई हैं, मजबूर है ना भी गए, इनका खड़ा होना ऐसे ये मजबूरी की निशानी है। हम आपको खराब नहीं करना चाहते हैं, आप हमारे नजदीक मोहतरम है ना, लेकिन आप वाकया ना हमारा कोई वो नहीं है, आप मजबूर हैं, आपकी रिस्क है, रोटी है, बच्चे हैं, आपके घर हैं, आपके देखिए ना। हाँ नहीं बोलूंगा, इसके बाद नहीं बोलूंगा, ये आखिरी बार कह रहा हूँ, यकीन करें। आप हमारे भाई हैं, बस ठीक है, इंशाल्लाह एक दिन आएगा आप भी आज़ाद हो जाएंगे हमारे साथ, इंशाल्लाह। इन बेचारे का कोई कसूर नहीं है, मुझे पता है। ये अभी आप हमें यकीन करें, डंडे भी मारेंगे, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, यकीन कर लें। हमने बहुत खाई है, पहली दफा नहीं है। वो दिन खुदा ना लगे कि आप जो हुक्मरान इनसे रिक्वेस्ट करेंगे, इनसे फिर में पढ़ो और ये ना पढ़ो, वो दिन आएगा जब आप उनको से मिलते करेंगे। इनका मसला ये है कि जो हमारे हुक्मरान है उनको डंडे ना पड़े, ये इसीलिए जा रहे हैं। तो अगर ये इनको नहीं जाने दे तो कल इनको डंडे पड़ेंगे, यहाँ इस्लामाबाद में पड़ेंगे, लाहौर में पड़ेंगे, मुख्तलिफ जगहों में पड़ेंगे। आप लोग इसलिए जा रहे हैं कि यहाँ जो है ना, ये जो पीछे बैठे हैं उनको डंडे ना पड़े। ये जो प्यार और मदद का पैगाम लेके जा रहे हैं अमन मिशन, ये इसीलिए है कि दोनों जो फिल्म है ना उनमें सुलह हो, ये खून खराबा ना हो, ब्लड शेड ना हो, इसके अलावा तो कोई मकसद ही नहीं है। हमें रहनुमाई करें, हमसे यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं, हम वहाँ जाते हैं, जरूरी नहीं है कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करें। सेनेट में आपके पास आ जाए। तो ये सूरत हाल है। आज इनको रोका गया, लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली, लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी जो कि इनके अपने वज़ीर आज़म थे, उनको भी रोका गया। मुस्तफ़ा नवाज खोखर जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर हो चुके हैं, उनको रोका गया और इस्लामाबाद पुलिस ने रोका। और इसी से अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कितने खौफज़दा लोग हैं।